सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मैं आज सोशल मीडिया पे एक बड़ी खबर बड़ी गर्म चल रही है इंग्लैंड के हवाले से। पाकिस्तानी निजाद एक इमरान साहब हैं 38 साला, उनको डिपोर्ट किया गया है। 14 साल से वो रिहाइश पजीर थे, शादीशुदा थे, फैमिली थी इंग्लैंड में, वेरी वेल सेटल्ड, टैक्स पेयर, ऑल गुड। 14 साल इंग्लैंड में शादी के बाद रहने के बाद अचानक उनको पकड़ा गया और उनको पाकिस्तान डिपोर्ट कर दिया गया है। उनके सारी नेशनैलिटी, उनके डॉक्यूमेंट्स, उनकी सारी खत्म कर दी गई। और जब उनको घर से उठाया जा रहा था और जिस तरह वो बिलक बिलक के वो रो रहे थे और जिस तरह उनकी बीवी और उनके बच्चे बिलक बिलक के रो रहे थे कि हमारे बाप को और हमारे शोहर को मत डिपोर्ट करो पाकिस्तान के लिए। वो 14 साल से लीगल है, नेशनल है और टैक्स पेयर है, जॉब कर रहा है, और उनको उठा के अपनी फैमिली से जुदा कर दिया गया। और किसी ने नहीं सोचा कि इस शख्स की नेशनैलिटी है यूके की, वो शहरी है यूके का। सिर्फ उसका जुर्म ये था कि वो सोशल मीडिया पे उसने कुछ ऐसी चीजें पोस्ट की थी कि जो कि स्टेट के नैरेटिव के साथ नहीं थी। अब नॉर्मल है, अभी ट्रंप साहब जो बरसे इक़्तिदार आ रहे हैं, आ चुके हैं, तो उन्होंने भी अपनी वाज़ेह तौर पे पॉलिसी कर दी है कि इफ यू आर विद अस यू आर अमेरिकन एंड इफ यू आर नॉट विद अस, नॉट विद स्टेट, देन यू आर नॉट अमेरिकन। अच्छा, अब ये जनरल हमारे यहाँ ये कॉन्सेप्ट सोचा जाता था कि अब जब आपको किसी मुल्क की शहरियत मिल गई है तो अब आपके पास इक्वल राइट्स हैं। जैसे कि आप पाकिस्तान में पाकिस्तानी हैं तो आप अगर इंग्लैंड में आपको नेशनलिटी मिल गया तो यू आर ब्रिटिशर, जिस तरह के गोरे ब्रिटिशर हैं। इस वाकया ने मुझे तो हर पहले ही डे वन से बड़ा कॉन्सेप्ट मेरा क्लियर था इस बारे में कि आप अगर पाकिस्तानी हैं तो आप पाकिस्तानी हैं, दैट्स इट। आप दुनिया में किसी मुल्क की शहरियत लेके रह लें, मर जाएं, दफन हो जाएं, आपकी अगली नस्ल वहां पनप रही है, उससे अगली नस्ल पनप रही है, वो रहेंगे पाकिस्तानी। और जब उनका दिल चाहेगा आपको उठा के इस तरह डिस्पोज कर देंगे। अच्छा, अब एक लम्हे के लिए आप सोचें कि एक सोशल मीडिया पे स्टेट के नैरेटिव के अगेंस्ट पोस्ट करने से सारी के सारे राइट्स खत्म। वो जब उसको उठा रहे थे तो उसकी बीवी ने जहां तक धमकी दी है फोर्सेस को कि मैं खुदकशी कर लूंगी, मैं मर जाऊंगी इसके बगैर, तो दे डिडंट केयर। उन्होंने उसकी बात का जवाब भी नहीं दिया, मीनिंग बाय कि तुम मरती हो तो मर जाओ। ये चूंकि इस बंदे ने स्टेट के खिलाफ ये पोस्ट की है तो अब ये पाकिस्तानी, अब ये ब्रिटिशर होने का हक अपना खो बैठा है। पाकिस्तानियों, अब मैं आपसे मुखातब हूं कि ये कितना खूबसूरत मुल्क है जिसमें आप रह भी रहे हैं, जो आपको पाल रहा है, जो आपको एजुकेशन दे रहा है, जो आपको जॉब्स दे रहा है, जो आपको हर अपॉर्चुनिटी दे रहा है, आपको इख्तिलाफ राय का हक भी दे रहा है, लेकिन आप फिर भी अपने मुल्क को आप गालियां दे रहे हो। छोटी छोटी इश्यूज पे, छोटी छोटी पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी पे। आपको इमरान खान बहुत पसंद है तो आप खुल के उसकी हमायत में बात कर रहे हैं। अगर आपको इमरान खान नहीं पसंद तो आपके उसके मुखालिफ भी बात कर रहे हैं। ये मुल्क उठा के आपको किसी को बाहर नहीं फेंक रहा। ये वो वाहिद मुल्क है आपका पाकिस्तानियों कि आप कुछ भी कर लोगे, ये मुल्क आपको उठा के जेल में डाल सकता है, ये आपको सजा दे सकता है वक्ती तौर पे। जिस तरह के घर में मां बाप भी बच्चे को देते हैं, ये कभी आपको यहां से डिपोर्ट नहीं करेगा क्योंकि ये आपका मुल्क है, ये किसी के बाप का मुल्क नहीं है। जब आप छोटी छोटी चीजों पे अपने अंदर, जब कोई आपके ऊपर नैरेटिव कोई इंपोज कर देता है, आपके ब्रेन वॉश कर देता है, तो आप स्टेट के खिलाफ बोलना बंद कर दो। स्टेट हमारी मां है,
اسٹیٹ ہمارا باپ ہے, اسٹیٹ ہمیں پالتی ہے. جب اگر آج ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی جس یہودی لابی نے جس میں امپوز کی ہے آج ہمارے اوپر, جس طرح کے سیریا کے اوپر کی گئی, جس طرح کے ایجپٹ میں کی گئی, جس طرح کے سوڈان میں کی گئی, جس طرح کے عراق میں کی گئی, جس طرح کے افغانستان میں کی گئی, یہ سارے وہ نیریٹیوز تھے جن کی وجہ سے آج وہ ملک اور آج ان کی فوجیں ختم ہو چکی ہوئی ہیں, آج ان کا وجود بھی موجود نہیں ہے. They went into Stone Age. سارے لوگ بھی ادھر ہیں. وہ لوگ آپ کو یاد ہوگا جو عرب سپرنگ آئی تھی اور جس طرح تقسیم, وہ جو کون سا سکیئر تھا ایجپٹ کے اندر, اس کے اندر لاکھوں لوگ ایک ریولوشن لانے کے لیے کھڑے ہو گئے تھے. آج کدھر ہیں وہ جو اتنے ایکٹیوسٹ تھے سوشل میڈیا پہ؟ Where are they? Millions of people جو اس سکیئر کے اوپر کھڑے تھے اپنی فوج کے خلاف, جو اپنی اسٹیٹ کے خلاف کھڑے ہو گئے تھے, وہ کدھر ہیں وہ لوگ؟ اب وہ ریولوشن کدھر ہے؟ جو دنیا کا تیسرا بڑا ملک تھا لیبیا, جو آئل پروڈیوسنگ کنٹری تھا, جو تیسرا بڑا, کس طرح ختم ہو گیا؟ آج وہ لوگ جو سوشلسٹ, یہ عمران ریاض جیسے وہ لوگ جنہوں نے کھڑا کیا تھا ملین لوگوں کو ادھر اور لا کے اپنی آرمی جس طرح ختم کرائی انہوں نے, آج وہ سیریا کے اندر جو ایکٹیوسٹ تھے وہ کدھر ہیں؟ جب پیچھے سے وہ جب سیرین ریبلز آ کے ٹیک اوور کر رہے تھے اور پیچھے سے گولان ہائٹس کو قبضہ اسرائیل کر رہا تھا, اور کس طرح اس کے بعد اسرائیل نے اور امریکن جیٹس نے پوری کی پوری سیریا کی ملٹری ٹیکنالوجی کو اور ملٹری انسٹالیشنز کو تباہ و برباد کر دیا, 100% ڈیمولشڈ. آج وہ عمران ریاض جیسے لوگ جو ایکٹیوسٹ تھے اس وقت, جو قوم کو ابھار رہے تھے کہ ریولوشن, they flew away. وہ آج میامی بیچ کے اوپر کچھا پہن کے ننگے لیٹے ہوئے ہیں, انک لگا کے, جوس منہ میں ڈال کے, because they done job, they are paid. This is what happening with us. آج جو لوگ آپ کو اپنی ماں اور اپنے باپ اور اسٹیٹ کے خلاف اور فوج کے خلاف اکسا رہے ہیں, یہ قوم کو لڑا رہے ہیں, یہ گھر کو برباد کرنا چاہ رہے ہیں. یہ وہ ملک ہے, جب بات میں نے شروع کی تھی وہ جو ڈپورٹ ہوا بندہ انگلینڈ سے, تو میں ذرا اس معاملے میں تھوڑا سینٹی ہو جاتا ہوں کہ یہ وہ ملک ہے جو کبھی آپ کو ڈپورٹ نہیں کرے گا. اس کی قدر کرو, ہم نے رہنا ہے. یہ ہماری ماں بجا دھرتی ہے, اور اگر ہم اس کو اپنا پورا ایمانداری کے ساتھ, پوری ڈیڈیکیشن کے ساتھ ہم اس کو اپنا وجود, من, دھن, تن کے ساتھ دے دیں, تو یہی وہ دھرتی ہے جس نے سونا اگلنا ہے, اور اب وہ اگلنے جا رہی ہے. تھنگز آر چینجنگ. جو رپورٹس اکانومی کی اور جو مائننگ کی رپورٹس ہمارے سامنے آئی ہیں, the $1 trillion اکانومی lying under this, وہ جو سونا اگلنے والی دھرتی ہے وہ یہ ہے. اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں آپ دیکھیں گے یہاں کیا ہونے والا ہے. جو کہا گیا ہمارے پیر فقیروں نے کہ پاکستان کی ہاں میں دنیا کی ہاں ہوگی اور پاکستان کی نا میں دنیا کی نا ہوگی, وہ آگے وقت آنے والا ہے. اور میں بڑے ہی صاف دل کے ساتھ میں یہ دعا کرتا ہوں اللہ سے کہ اے اللہ, چاہے میں شامل ہوں اس میں, کہ جو بھی اس ملک کا دشمن رہا ہے اور جو بھی اس ملک کا دشمن ہے, خدا اس کو اور اس کی آنے والی نسل کو کبھی معاف نہ کرے, چاہے وہ میں ہی کیوں نہ ہوں. یہ ملک ہے تو ہم ہیں, یہ ملک نہیں ہے تو ہم نہیں ہیں. اس کے ساتھ ہی میں آج کی ویڈیو سے آپ اجازت چاہوں گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیں.